अस्सलाम वालेकुम, आप एएस न्यूज़ देख रहे हैं। आज हम दो ख़बरों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम यूक्रेन और रूस की जंग को डिस्कस करेंगे जो गुज़श्ता 6 माह से छिड़ी है। अमेरिका अपने पूरे प्लान में कामयाब हो चुका है। अमेरिका ये चाहता था कि कम से कम इस जंग का आगाज़ होना चाहिए, यानी रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग लाजमी होनी चाहिए। चूँकि जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं जो हथियार बनाती हैं, वो सब की सब ज़्यादातर अमेरिकन्स की हैं और इसराइलियंस की हैं। सो ये कंपनीज़ कहीं ना कहीं जंग छेड़ के रखना चाहती हैं, चूँकि कहीं ना कहीं लोग लड़ेंगे, मुमालिक आपस में लड़ेंगे तो इनका असलहा सेल होगा। ये लाजमी तौर पर इन्होंने इस जंग का आगाज़ करवाना था, जो कि हुआ भी। इस जंग के हवाले से आपको आगाह करूँगा कि 6 माह के बाद अब तक ये जंग जो है वो किस जगह पे खड़ी है। नंबर 2 पे आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो इन्फॉर्मेशन दूंगा, और वो ये है कि अब चाँद की सैर करने के लिए जनाब आपको चाँद पर जाने की ज़रूरत नहीं है। अब ज़मीन पर रहते हुए ही आप चाँद की सैर कर सकते हैं। चाँद की सैर आपको बाद में करवाएंगे, लेकिन फ़िलहाल रशिया और यूक्रेन के जंग के हवाले से आपको थोड़ा सा इन्फॉर्म करता हूँ। 6 माह से जारी रूस और यूक्रेन जंग के बायस हथियारों के ज़खायर में कमी के बाद मगरबी हुकूमतें अपने असलहा साज़ों को मज़ीद पैदावार के लिए ज़ोर दे रही हैं। यानी आप देखें कि इस कदर वहाँ पे असलहा इस्तेमाल किया गया है। अमेरिका और इसराइल ये दोनों ममालिक ये चाहते थे कि इस जंग का आगाज़ होना चाहिए। उसकी वजह ये है कि मगरबी ममालिक जो है वो अपना असलहा जो है वो इस्तेमाल करेंगे यूक्रेन के थ्रू रूस के साथ, और इससे फ़वाइद जो है वो सारे के सारे अमरीकी और इसराइली कंपनियों को मिलेंगे। वो इसमें कामयाब भी हुए हैं। अब आप सब देख लें यहाँ पर कि मगरबी ममालिक, जितने भी ममालिक हैं मगरब के अंदर जो आते हैं, नेटो में ख़ास तौर पे जो इत्तेहादी भी हैं नेटो के, उन सब ने ये प्लान कर लिया है कि हम मज़ीद असलहा परचेज़ करेंगे। और परचेज़ किससे करेंगे? ऑब्वियसली अमरीकी और इसराइली कंपनियों से करेंगे। वो पैसा बनाएंगे अमेरिकन्स और इसराइलियंस भी। फ्रांसीसी खबररसा एजेंसी AFP के मुताबिक अमरीकी वज़ीर दिफ़ा लॉयड ऑस्टिन ने रवां हफ्ते इत्तेहादी ममालिक के सीनियर असलहा डायरेक्टर्स का इजलास मदऊ किया है, जिसका मकसद यूक्रेन को असलहे की तरसील और अपने हथियारों के ज़खायर बढ़ाने के लिए तवील मुद्दती मंसूबे बनाना है। यानी अमरीकी वज़ीर दिफ़ा जो है वो सारे मगरबी ममालिक का वहाँ पर जो है वो इजलास मदऊ कर रहा है कि जनाब अब आपका असलहा कम हो गया है। ये उनको डराएंगे, धमकाएंगे कि अगर आपने मज़ीद हमारी कंपनी से असलहा आपने परचेज़ ना किया तो रूस जो है वो आपके ख़िलाफ़ खड़ा हो जाएगा, आपको ये कर देगा, आपको वो कर देगा। वो डरा धमका के वो पैसे कमाते हैं उससे। जर्मनी में भी जो है वो रॉमेस्टेन एयरफोर्स बेस पर जंगी कोशिशों की हिमायत करने वाले 50 ममालिक के यूक्रेन कॉन्टैक्ट ग्रुप के इजलास में इन्होंने कहा, इस बात पर तबादला ख्याल होगा कि हमारे दिफाई सनती अड्डे किस तरह यूक्रेन के अफवाज को मुस्तकबिल में इन सलाहियतों से बेहतरीन तौर पर आरास्ता कर सकते हैं जिनकी उन्हें ज़रूरत है। यानी जर्मनी के अंदर भी देख लें आप, एयरफोर्स पे, उनकी एयर बेसिस के ऊपर इजलास मुनक्किद हो रहे हैं। 50-50 मुल्क उसमें शिरकत कर रहे हैं। ऑब्वियसली ये 50 के 50 ममालिक जो है वो जब अमेरिका और इसराइली कंपनियों से असलहा परचेज़ करेंगे तो मौजें तो उनकी लगनी है। और तबाही कहाँ उतर रही है? मगरबी ममालिक के अंदर। तबाही कहाँ उतर रही है? रूस के अंदर। तबाही कहाँ आ रही है? आप देख लें एशिया के अंदर। इन ममालिक का बनाया हुआ असलहा, ख़ास तौर पर अमरीकी और इसराइली असलहा, ये ज़्यादातर इस्तेमाल कहाँ पर हुआ है? आप सबके सामने 20 साल ये अफ़गानिस्तान के अंदर इस्तेमाल करते रहे हैं, और अब ये रूस के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं, यूक्रेन में इस्तेमाल कर रहे हैं। वहाँ पे जो असलहा इस्तेमाल हो रहा है उसके असरात पूरे एशिया पर पड़ रहे हैं, और पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा पाकिस्तान पर पड़ रहे हैं। आप देख लें इन जंगों के बाद पाकिस्तान का हाल क्या होने जा रहा है। सैलाब आ रहे हैं, पूरे का पूरे हमारा जो ग्लोब है, यानी पूरी की पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त गर्म हो रही है। सबके सामने पूरी दुनिया इस वक्त टेंशन में। इन लोगों को अपने असलहा बेचने की पड़ी। इसके अलावा जुमे को पेंटागन के हथियारों के हसूल के सरबराह ने भी जो है वो जनाब एक इजलास किया है। 28 सितंबर को ब्रसल्स में उन्होंने इजलास जो है वो बुलाया है 28 सितंबर को, कि सब वहाँ पे आए, इकट्ठे हों और हमसे असलहा परचेज़ करें अमेरिकन और इसराइली कंपनियों से। नेटो ममालिक के पास एक जैसे हथियार नहीं हैं, लेकिन उनके हथियार आपस में मुताबिकत रखते हैं। लिहाजा अटलांटिक इत्तेहाद में शामिल एक मुल्क में तैयार करदा हथियार दूसरा मुल्क इस्तेमाल कर सकता है। यानी ये जो नाटो के इत्तेहाद में ममालिक आते हैं, ये एक दूसरे के असलहे को परचेज़ करके इस्तेमाल कर सकते हैं।
جنگ کے شروع میں یوکرین کی فوج نے زیادہ تر ایسے ہتھیار اور اسلحہ استعمال کیا جن کا معیار روس سے ملتا جلتا تھا، لیکن چند ماہ کے اندر اندر وہ ختم ہو گئے. یعنی یوکرین نے ٹھیک ٹھاک وہاں پہ اسلحہ استعمال کیا، اور اوبویسلی جب جنگ ہوتی تو اسلحہ بھی استعمال ہوتا ہے، خاص طور پر اہم جو توپ خانے اور میزائل سسٹم. اور اب اس کا انحصار نیٹو کے معیاری ہتھیاروں والے مغربی اتحادیوں پر ہو گیا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں اس اسلحے کی بڑی مقدار کم ہو گئی ہے جو ان اتحادیوں نے اپنے دفاع کے لیے رکھا تھا. اب اس رسد کو بڑھانا بہت اہم ہے. یعنی یوکرین نے روس کے ساتھ جنگ چھیڑی، سٹارٹ میں یوکرین نے وہی اسلحہ استعمال کیا جو اس کے اپنے پاس تھا، اور اس کے بعد جو مغربی ممالک ہیں انہوں نے یوکرین کو ہتھیار اپنے سپلائی کیے جو مغربی ممالک کے پاس تھے. جب انہوں نے ہتھیار ان کو دیے ان کے پاس کم پڑ گئے. اب وہ دوبارہ سے پرچیز کرنے جا رہے ہیں کن سے؟ امریکن اور اسرائیلی کمپنی سے. اور امریکہ کا ٹارگٹ ہی یہ تھا کہ ہم یہ جنگ چھیڑتے ہیں، مغربی ممالک ڈر کی وجہ سے، یعنی روس کے ڈر کی وجہ سے اپنا اسلحہ یوکرین کو دیں گے، یوکرین آگے اس پر استعمال کرے گا، رشیا پر استعمال کرے گا، مغربی ممالک کا اسلحہ کم پڑ جائے گا، سو ہماری چاندی ہو جائے گی. یعنی یہ سارے مغربی ممالک اپنا پیسہ پکڑیں گے اور دم دباتے ہوئے ہمارے پاس آئیں گے. جنگ شروع ہونے کے بعد یوکرین کی بنیادی دفاعی سپلائی امریکہ نے $15.2 ارب مالیت کے ہتھیاروں کا وعدہ کیا ہے، جن میں اینٹی ٹینک میزائلز آ جائیں گے، توپ خانہ، نیٹو ہتھیاروں سے مطابقت رکھنے والا گولہ بارود شامل ہیں. یعنی امریکہ دیکھیں وہاں پہ انویسٹ کر رہا ہے $15.2 ارب، چونکہ وہ پیسہ لگائے گا اور پھر پیسہ کمائے گا. سب سے پہلے یہ یوکرین کو پیسہ دے گا اور آگے لڑوائے گا، مغربی ممالک ان کو اسلحہ دیں گے، اور بعد میں وہ امریکنز اور جو اسرائیلی کمپنیز ہیں وہ مغربی ممالک کو جب اسلحہ پرچیز کریں گی تو یہ $15.2 ارب سے بھی کئی گنا زیادہ پیسہ امریکہ اور اسرائیلی کمپنیز نے وہاں سے نکال لینا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس جنگ کو فوری طور پر ختم ہونا چاہیے، لیکن جہاں تک نظر آ رہا ہے اس جنگ کے حوالے سے کہ یہ جنگ مزید کئی سالوں تک جو ہے وہ اسی طرح لڑی جاتی رہے گی. اور اس کی ریزن کیا ہے کہ وہاں پر صرف اور صرف جو اسلحہ ان کمپنیز نے بنایا ہے انہیں استعمال کیا جائے اور اس گلوب کو اور اس دنیا کو جو ہے وہ تباہی اور بربادی کی طرف لے کر جایا جائے. یہ تو تھی روس اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے خبر. اب آپ کو ایک بہت ہی مزیدار قسم کی خبر دیتے ہیں. اب اگر آپ سیر کرنا چاہتے ہیں چاند کی تو پھر آپ نے کہاں کا رخ کرنا ہے؟ تو بہت امپورٹنٹ آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کر رہا ہوں. دبئی میں چاند کی شکل کا ہوٹل تعمیر کیا جائے گا جی، جس میں ٹھہرنے والے زمین پر رہ کر ہی خلا کی سیاحت کا لطف اٹھا سکیں گے. یعنی اس ہوٹل کو جو کہ چاند کی شکل کا ہوگا زمین کے اوپر دبئی میں، اسے اس انداز میں ڈیولپ کیا جائے گا کہ یہاں پر آپ کو وہی فیلنگز آئیں گی جیسے چاند پر جا کر آتی ہیں. عرب میڈیا کے مطابق دبئی میں $5 بلین کی لاگت سے چاند کی شکل کا لگژری ہوٹل تعمیر کیا جائے گا، اور اس کا نام ہے جی مون ورلڈ ریزورٹ. مون ورلڈ ریزورٹ میں سالانہ 1 کروڑ افراد قیام کر سکیں گے. یعنی ایک سال میں تقریباً 1 کروڑ لوگ یہاں کا وزٹ کر سکتے ہیں. ہوٹل کی عمارت کی تعمیر 48 ماہ میں مکمل ہوگی. یعنی تقریباً آئندہ آنے والے 48 ماہ کے اندر اندر یہ کمپلیٹ ہو چکا ہوگا. چاند کی شکل کے ہوٹل میں مہمان صرف کشش ثقل، چاند کی سطح پر چہل قدمی اور چاند گاڑی کی سیر کا لطف اٹھا سکیں گے. یہ تینوں فیسلٹیز دی جائیں گی جناب وہاں پر آپ کو. اب اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کشش ثقل کیا ہوتی ہے، چاند کی سطح پر چلنے میں کیا مزہ آتا ہے اور چاند گاڑی میں بیٹھ کر کیا لطف آتا ہے آپ کو، تو پھر آپ کو دبئی جانا ہوگا. مون ورلڈ ریزورٹ میں چاند کی شکل کے ہوٹل کی لمبائی 200 میٹر سے زیادہ ہوگی. اب آپ خود دیکھ لیں کہ دبئی جو ہے وہ اگر ترقی کر رہا ہے تو کس وجہ سے؟ وہ نئی بلڈنگز بنا رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ سہولیات پیدا کر رہے ہیں اس کہ جو ہمارے سیاح ہمارے پاس آنا چاہتے ہیں، پوری دنیا سے جو بھی لوگ وہاں پہ آئیں انہیں سیر کرنے کے لیے پراپر ہر طرح کی جو ہے وہ سہولیات ان کو میسر ہونی چاہیے. اور آپ دیکھ لیں دبئی ترقی کر رہا ہے. ہم پاکستانیوں کو بھی یہ چاہیے، جو ہمارے پاکستان کے سیاستدان ہیں، کہ یہاں پر بھی سیاحت پہ زیادہ سے زیادہ فوکس کریں. جو پرائیویٹ طبقہ ہے اس کو آگے لائیں، وہ زیادہ سے زیادہ اچھی خوبصورت بہترین بلڈنگز بنائیں، پاکستان کو خوبصورت ترین ملک بنانے کی بھرپور کوشش کریں. آپ دیکھیے گا پاکستان بھی ترقی کر سکتا ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ ہمارے سیاستدان لڑائی جھگڑا کب چھوڑتے ہیں اور اپنے ملک کے بارے میں سوچتے ہیں. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.